बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं चौथा सुतून, मैं हूं जवाद फैज़ी। नाज़रीन, यकीनन आप भी रमज़ान की बरकतें समेट रहे होंगे और अल्लाह ताला करे कि पाकिस्तान में जो एक नया दौर शुरू हुआ है, नए दौर से बहुत सारी बातें भी ज़हन में आ जाती हैं, लेकिन पहले भी हमने बड़ा कुछ सुना कि नया दौर बदलेगा पाकिस्तान। अब भी हालिया इंतखाबात हुए तो उसमें हर जमात ने अपना मंशूर दिया, अपने नारे लगाए, अपने दावे किए और वादे किए। उसको सामने रखें तो हुकूमत साजी के मराहल मुकम्मल हो गए। वफाकी काबीना के मुअज़्ज़ज़ अरकान ने हलफ उठाने के बाद जब उनको कलमदान तफवीज़ कर दिए गए तो वो अपना अपना चार्ज संभाल बैठे, यानी कि 1 2 3 गो, काम शुरू होना चाहिए। इसी तरह सिंध असम्बली के मुअज़्ज़ज़ अरकान ने भी और कुछ मशीर, उन्होंने भी आज गवर्नर सिंध जनाब कामरान टेसोरी से हलफ लिया और उसमें भी एक दफ़ा फिर ये आदा किया गया कि मैं आईने पाकिस्तान का, सरज़मीन पाकिस्तान का वफ़ादार रहूँगा और आईनो कानून के मुताबिक चलूँगा। यकीन रखना चाहिए, उम्मीद तो है, यकीन भी रख लेना चाहिए ताकि बेयकीनी जो बहुत बढ़ चुकी है उसमें ख़ात्मा हो सके। वफाकी काबीना के बाद मुख्तसर वफाकी काबीना और उसके बाद आज सिंध में भी 10 रुकनी थे। एक शख्सियत जो थी वो नहीं थी शहर में, तो 9 अरकान ने हलफ उठाया। इसके साथ साथ 3 मशीर वज़ीर आला सिंध जनाब मुराद अली शाह के हैं। मुख्तसर काबीना है, अच्छी बात है, यहीं से आगाज़ कर दिया जाए। इसी तरह पंजाब की नशिस्तों और आबादी के तनासब से भी वहाँ की काबीना भी मुख्तसर रखी गई। और फिर लाहौर में तो मरियम नवाज़ जो वज़ीर आला हैं, उन्होंने आज ऐसा एक प्रोजेक्ट उसकी मंजूरी दी जिसका बाकायदा जो लॉन्चिंग होगी वो 9 मई को होगी। वो हैं 20,000 इलेक्ट्रिक बाइस और 657 वो डीज़ल जो हाइब्रिड बसेस हैं मुख्तलिफ़ शहरों में, उसमें लाहौर है, रावलपिंडी है, फैसलाबाद है, बहावलपुर है और दीगर शहर हैं। उसके साथ साथ ये मरहला बढ़ता जाएगा कि माहौलियात को किस तरह बेहतर करना है। 9 मई को अभी तक एक तरफ आवाज़ आती है पेशावर से कि 9 मई के मुलज़िमों को छोड़ा ना गया, मुजरमों को छोड़ा ना गया तो मैं नहीं छड़ांगा, और एक तरफ 9 मई को ये कहा जा रहा है कि माहौल दोस्त बसें ताकि लोगों के मसाइल ट्रांसपोर्ट के कम हो सकें और इलेक्ट्रिक बाइक्स। इसी पे बात करेंगे। हमारे साथ स्टूडियोज़ में तशरीफ़ रखते हैं सीनियर सहाफ़ी कार जनाब अहमद मंसूर। बहुत शुक्रिया अहमद मंसूर साहब आपकी तशरीफ़ लाने का। हमारे साथ लाहौर से हैं सीनियर सहाफ़ी तज्ज़िया कार जनाब रिज़वानुर रहमान रज़ी। बहुत शुक्रिया रज़ी साहब आपके वक्त देने का। और हमारे साथ पेशावर से सीनियर सहाफ़ी तज्ज़िया कार जनाब अकील यूसुफ ज़ई हैं। बहुत शुक्रिया यूसुफ ज़ई साहब आपके वक्त का। अहमद मंसूर साहब, हम कैपिटल में बैठ के पेशावर भी जाएंगे, उसके बाद सिंध जाने की भी कोशिश करेंगे, दीगर शहरों में भी मुख्तलिफ मेहमानों से बात करेंगे। लेकिन अहमद मंसूर साहब, मराहल तो हो गए मुकम्मल, अब क्या देख रहे हैं आप? देखें जवाद फैज़ी साहब, जो पहला तज्ज़िया हुकूमतें तश्कील पाने के बाद होता है, जो होना चाहिए वो ये है कि फॉर्मेशन क्या है, जो वुज़रा हैं उनका इंतखाब। तो चारों सूबों में और ख़ास तौर पे 3 सूबे, आप KPK को भी एक साइड पे रखें, और वफाक, यहाँ पे हमें एक बहुत बड़ी तब्दीली नज़र आई है जो वुज़रा का इंतखाब किया गया है। एक तो साइज़ हुजम बहुत छोटा है, बिल्कुल ये अभी पहला मरहला है, बाद में इसमें और लोग शामिल होंगे, कुछ अहम वजारतें चूँकि खाली हैं। और पीपल्स पार्टी को कहा भी गया कि आप ज़रूर शरीक होइए ताकि मिल के चला जाए, वो गौर भी कर रहे हैं जी। तो उसमें नग नहीं पूरे किए गए, वरना माजी में जो इत्तेहादी हुकूमतें हैं वहाँ पे बंदर बांट हो जाती थी जी, 4 सीटें वजीर इनके हों, 6 इनके हों, 8 इनके हों तो एक भारी भरकम। अभी आप देखें बहुत सोच समझ कर नाम उनका इंतखाब हुआ है और एक बहुत खूबसूरत जो एक शक्ल नज़र आ रही है हुकूमत की। जो हुकूमतें बन गई और एक तवील एक वक्फा भी रहा, तो इसलिए उन्होंने फौरी तौर पर जिम्मेदारियाँ संभाल के काम भी शुरू किया और अपने पहले दिन से अपने दफातर में चले भी गए हैं जो ज़्यादातर जो वुज़रा हैं। और इसी चीज़ को अब आगे देखना है कि क्या ये अमल अब सारा फोकस हुकूमत पे होगा, हुकूमत के जो काम हैं उन पे होगा, अवाम को जो तवक्कुआत हैं उन पे होगा।
اب یہ بہت بڑا امتحان ہے. اب لیٹ نہیں نکالنی سیاستدانوں نے, کام کرنا ہے اپنے جو ان کے فرائض ہیں اس میں. لیٹ نکالنے سے مراد میری یہ ہے کہ سیاسی طور پہ بہت کچھ سوچ کے رکھا ہوتا ہے, جب ہم حکومت میں آئیں گے تو یہ والے پوائنٹس کریں گے, تو میرا خیال ہے کہ یہ گنجائش نہیں ہے. بظاہر یہ لگ رہا ہے کہ یہ ایک ہے ہائیبرڈ نظام. میں ہائیبرڈ جو ماضی 2018 والی ہائیبرڈ کی بات نہیں کر رہا کہ اسٹیبلشمنٹ اور عمران خان کی ایک ہائیبرڈ نظام بنایا گیا تھا اور وہ ناکام ہوا. یہ ہائیبرڈ صحیح معنوں میں ہے, ٹیکنوکریٹس, سیاستدان اور پیچھے اسٹیبلشمنٹ کی سپورٹ اور سیاسی تمام جماعتیں ہیں, SIFC. تو یہ وہ ہائیبرڈ ہے جو اصل میں ہائیبرڈ کی روح ہے, کہ جس میں جو ریاست ہے اس کے جو تمام سٹیک ہولڈرز ہیں وہ اس میں شامل ہوں, جو معاشرہ ہے اس کے تمام سٹیک ہولڈرز, پھر ٹیکنوکریٹس. آپ دیکھیں کہ سب نام بڑا عجیب تھا اور سب کے لیے, کہ اورنگزیب صاحب وزیر خزانہ ہیں اور بلومبرگ نے ویلکم کیا, عالمی مالیاتی ادارے. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ چوائس ایسے نہیں آئی. اس کو ویلکم جس طرح سے کیا گیا ہے, اس کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان میں جو اکانومی کا بحران ہے, معاشی بحران ہے, وہ ایک پٹڑی پہ آئے گا. اور اورنگزیب صاحب کا بڑا سوچ بچار کے بعد یہ نام آیا ہے. تو دیکھتے ہیں, پہلا چیلنج ان کے سامنے IMF کا ہے, اور جو دیگر معاملات ہیں وہ اب آگے ہے. رضوان رضی صاحب, جس طرح ماڈل بازار میں جانا وزیر اعلیٰ کا, پھر اس کے بعد خاص طور پہ یہ ماحول دوست بسز اور ہائیبرڈ کی بات ہوئی, تو آپ بھی مسکرا رہے تھے, لیکن احمد منصور صاحب نے خود ہی وہ جملہ پورا کر دیا. آپ اس پہ بھی ضرور فرمائیے گا. یوسف زئی صاحب بھی ہنس رہے ہیں کہ یہ بھی یقیناً اس پہ بات کریں گے. لیکن یہ بتائیے کہ یہ جس طرح بات ہوئی کہ بس چل پڑے, اب دیرا نہیں کرنی ہے, اب وہ سیاسی جو سوچا ہوا وہ نہیں, جو عملی اقدامات ہے اس کی طرف چل پڑے ہیں نا ہم. جی, احمد منصور صاحب کے بعد بولنا ویسے بھی ذرا مشکل ہے. ان کا تو ایک سوال ابھی تک سوشل میڈیا پہ گونجتا ہے جو انہوں نے کیا تھا DGISPR کی ایک پریس کانفرنس کے اندر, وہی نہیں ہمیں جو آرام سے بیٹھنے دیتا. لیکن بہرحال دیکھیے, ایک جو لیٹ نکال رہی ہے پنجاب کی گورنمنٹ, اگر آپ دیکھیں تو پچھلے کم از کم 5 سال کے اندر پنجاب گورنمنٹ جو ہے وہ لوگوں کے اندر سے غائب تھی. یعنی کہ ایک گورنمنٹ ہوتی ہے نا, اس کا کوئی چہرہ ہوتا ہے, کوئی اس کا انڈیکیٹو ہوتا ہے یا انڈیکیٹر ہوتا ہے, وہ عوام میں آتا ہے, عوام سے گھل مل جاتا ہے, وہ ہمیں واپس آتا ہوا نظر آ رہا ہے. اور ایک بہرحال ایک پرسنالٹی تو ہے مریم نواز شریف صاحبہ کی, اور وہ جس طرح آج یہ میرے گھر کے پاس ہی ہے جی وہ ماڈل بازار جوہر ٹاؤن کا, جہاں پہ وہ گئی تھی, اور وہ ویسے بھی مطلب کہ اچھا بازار ہے, صاف ستھرا ہے. لاہور کے جو 4-5 اچھے سستے بازار لگتے ہیں ان میں سے ہے. اور وہ وہاں پہ گئیں اور انہوں نے لوگوں میں گھل مل گئیں, لوگوں سے بات پوچھی. یاد آتا ہے اشفاق احمد صاحب کا وہ فکرہ کہ ہماری قوم کا کوئی مسئلہ نہیں ہے, ہماری قوم کا ایک ہی مسئلہ ہے کہ انہیں کندھا چاہیے سر رونے کے لیے, اپنا دکھ شیئر کرنے کے لیے. تو وہ کندھا وہ پرووائڈ کرنے کی کوشش کر رہی ہیں بیسیکلی. یہ جو موٹر سائیکلیں جو ہیں, الیکٹرک بائکس کی آپ نے بات کی ہے, اگر آپ کو یاد ہو تو 2018 سے پہلے بھی یہ بائکس تقسیم ہوا کرتی تھیں بچیوں کے اندر, ہماری بیٹیوں کے اندر, کہ وہ انڈیپینڈنٹلی موو کر سکیں. اس وقت بھی ہمیں بڑی خوشی ہوتی تھی جب ہم گاڑی ڈرائیو کرتے ہوئے جا رہے ہوتے تھے تو ایک بچی جو ہے وہ ویگن کے انتظار میں کھڑے ہونے یا بس میں دھکے کھانے کی بجائے انڈیپینڈنٹلی اپنی سواری چلا کے کالج جا رہی ہے, یونیورسٹی جا رہی ہے یا ورک پلیس پہ جا رہی ہے. تو وہیں سے وہ سلسلہ جوڑا گیا ہے جہاں سے ٹوٹا تھا. فیصل آباد کو میٹرو بھی ملنی ہے. اس کے علاوہ ہائیبرڈ بسیں جو ہیں, اب ہائیبرڈ بسیں تو آ گئی ہیں ہائیبرڈ نظام کے اندر, اب دیکھیے اس کے کیا نتائج نکلتے ہیں. Having said that, دیکھیے بات یہ ہے کہ اب ایک عجیب و غریب قسم کی بات ہو رہی ہے, لیکن بہت اچھا, میں تو پازیٹیو سمجھتا ہوں. اب لوگ کمپیریزن کر رہے ہیں کہ سندھ کا چیف منسٹر یہ کر رہا ہے, پنجاب کا یہ کر رہا ہے, KPK کا کیا کر رہا ہے. یہ کمپیریزن بڑی اچھی بات ہے. لوگ کمپیئر کر رہے ہیں اس وقت کہ جی انہوں نے یہ کر لیا ہے, انہوں نے وہ کر لیا ہے, وہ فلانا کیا کر رہا ہے. ٹھیک ہے, اور اس کے اوپر پھر سوشل میڈیا کے اوپر جو ہے وہ لوگوں کی رائے آتی ہے. اگرچہ وہ کوئی رائے پوری سوسائٹی کی انڈیکیٹر نہیں ہے, لیکن اس کے باوجود بھی میں سمجھتا ہوں کہ بہت مثبت بات ہے. اور آخری بات میرے احمد منصور بھائی نے بھی فرمائی, وہ ہے بلومبرگ جو ہے ان کا جو ویلکمنگ
आर्टिकल है, उन्होंने इनके इलेक्शन को और आप ये देखिए कि रेवेन्यू डिवीजन भी और एक्सटर्नल डेट डिवीजन भी है जो उनको नहीं दिया गया, ताकि वो एक्सक्लूसिवली आईएमएफ के साथ जो है वो मुज़ाकरात कर सकें। और आईएमएफ के साथ जो हमने मुज़ाकरात करने, उसमें एक पैकेज की बात नहीं है, उसमें 2 पैकेज हैं। यस, एक एग्जैक्टली। ये जो मौजूदा पैकेज है जो एक्सपायर हुआ है पिछले दिनों, जिसकी मुद्दत खत्म हुई है, जो इलेक्शन करवाने के लिए आईएमएफ ने $3 अरब का दिया था, उसकी भी आखिरी किस्त रहती है और उसका आखिरी रिव्यू बाकी है। और वो आईएमएफ की टीम ने पाकिस्तान आना है, वो अलग करना है। वो जो पेंडिंग पड़ा हुआ है पिछली हुकूमत का 3 साल 7वां 21 दिन वाली हुकूमत का जो पड़ा हुआ है पेंडिंग, वो भी आपने या तो रिवाइव करवाना है या उसके अंदर तरमीम करवा के उसको ईएफएफ के तहत लेके आना है। तो ये डबल उनके ऊपर जिम्मेदारी है और ये आपको अगले 30 दिन के अंदर, 30, 35, 40 दिन के अंदर ये काम करना है, ताकि आप फिर बजट की तरफ जा सकें, बजट साजी की तरफ। तो ये सारे चैलेंजेस हैं। देखिए, मुख्तसर टीम रखी है, एफिशिएंट टीम है, इनके क्रेडेंशियल के बारे में किसी को कोई डाउट नहीं है। इनमें से कोई ये खड़ा होकर नहीं कह सकता अभी तो मैं सीख रहा हूं ना, इनमें से कोई भी नहीं कहेगा इंशाल्लाह। ये जितने भी लोग आए हैं ये सीखे हुए हैं और जितनी भी इन्होंने तैयारी करनी थी वो 16 माह के अंदर इन्होंने कर ली होगी, लेट निकाल ली होगी, अब काम करने का वक्त। सही। अकील यूसुफजई साहब, आप मुसलसल सुन भी रहे थे और मुस्कुरा भी रहे थे। ये जो कंपैरिजन की बात की है रिजवान रज़ी साहब ने कि 9 मई को जहां एक तरफ प्रोजेक्ट लॉन्च हो रहे हैं, वहां अभी तक 9 मई भी ज़ेर बहस भी है और आला मकामात पे भी ज़ेर बहस है कि मुजरिम है, उसको नहीं छूटना चाहिए, उसको सज़ा मिलनी चाहिए। लेकिन आवाज़ें तो कुछ और आ रही हैं आपके शहर से। क्या आप क्या कंपैरिजन करेंगे? नहीं, आप लोगों का या बाकी सूबों का तो हमारे साथ कंपैरिजन का सवाल ही पैदा नहीं होता। आप लोग हमारा मुकाबला ही नहीं कर सकते। रजी साहब जो है ना, दादा ने बहुत एक वो इशारे किए है ना, ये तो शुक्र है कि आप तीनों खैबर पख्तूनख्वा के मामला से, बलूचिस्तान के मामला से बात दीगर की तरह लाताल्लुक नहीं है। देखे, हमें ये एजाज हासिल है रजी साहब के इस वक्त जो 25 के करीब हमारे हुक्मरान है, उनमें 21 वो दहशतगर्दी के मुकदमात समेत 15-15, 16-16 मुकदमात में मतलूब है पाकिस्तान के मुताल्लिका इदारों को और अदालत को। हमें ये एजाज भी हासिल है पेशावर को कि यहाँ पर दादा के बकौल के कोई भी बंदा जो है ना, उसको अगर जमानत नहीं मिलती तो वो किसी भी जगह से, शायद खुदा खैर करे कि अभी कलभूषण वगैरह जो है ना, ये लोग भी पेशावर हाई कोर्ट से रुजू न करे कि यहाँ पर उनको जमानतें मिलती है। हमें ये एजाज भी हासिल है कि रूटा बिजनेस के बरअक्स पहली बार गंडापुर से साहब ने कल एक खत लिखने की तकलीफ गवारा की है और उन्होंने कहा कि मुझे वो एक बंदा, मुजविज़ बंदा चीफ सेक्रेटरी के तौर पर चाहिए जिसने पेशावर पर 110 अरब के एक ऐसे मंसूबे को बीआरटी की शक्ल में मुसल्लत किया है, अरबों लेकर एक अहम पोस्ट पर रहते हुए साबिक हुकूमत में, कि अब किसी को यह समझ नहीं आ रही कि बीआरटी की तनख्वाह किस तरह दी जाएगी। हमारे एजाज़ात तो मेरे ख्याल में साउथ एशिया में किसी के पास नहीं है। रही बात प्रोजेक्ट्स वगैरह की, हमें प्रोजेक्ट की जरूरत ही नहीं है। हमने कल भी एक तकरीर फरमाई है, हम आपके प्रेसिडेंट को नहीं मानते। हमारे कह रहे हैं कि प्रेसिडेंट को भी नहीं मानता हूँ, वो कहते हैं कि मैं प्राइम मिनिस्टर को भी नहीं मानता, कौमी असेंबली को भी नहीं मानता, मगर आप लोग हमें मान ले। अगर आप नहीं मानेंगे, हमारे हकूक नहीं, हम आप पर चढ़ दौड़ेंगे। तो मेरे ख्याल में इस वाले खाते में हमारा कोई मुकाबला नहीं कर सकता। और बहुत जल्द आप ये भी सुनेंगे कि अगर 9 मई के वाकयात के तनाजुर में मौजूदा इदारों ने कानून के मुताबिक बाद लोगों पर गिरफ्त नहीं की, उनके खिलाफ का रवैया नहीं की, तो हम जो है ना और मत होकर बगावत करके जो है ना, वो हमें वैसे फेंकने की जरूरत है। डिप्रेशन का शिकार सूबा है तो हम फिर इस्लामाबाद की तरफ आएंगे, फिर आप लोग तजिया करेंगे, मजे करेंगे और मुराद अली शाह साहब अपने सूबे को स्टेबल करेंगे, तरक्की देंगे, जो खूबसूरत तरीन मॉडल है, और मरियम नवाज साहब आप नहीं करेंगे। हमें तो तरक्की की जरूरत है ना अमन की जरूरत है। देखे, आप अंदाजा लगाए कि गुज़श्ता जब से इन्होंने हल्फ उठाया है, डेली बेसिस पर खैबर पख्तूनख्वा की पुलिस पर हमले हो रहे हैं। कल भी हमारे 2 पुलिस वाले शहीद हो गए हैं। आपने पाकिस्तान टेलीविजन समेत किसी टीवी पर यह देखा है कि
کوئی وزیر یا کوئی مشیر جو ہے نا اتنی بڑی فوج جو جمع کر رکھے وہ جا کر جنازے میں شرکت کرتے تھے. ہم حالت جنگ میں ہیں اس وقت. صوبے پر تقریباً 1200 سے لے کر 1400 ارب تک قرضہ ہے اور بندہ یہاں پر جو ہے نا ڈولبا جا رہا ہے کہ بھائی میں سیاحت کارڈ کو جو ہے نا جو کہ کرپشن کی بدترین ایک بیسٹ پروجیکٹ ہے BRT کی طرح. تو ہمارے تو انداز ہی بہت نرالے ہیں. ہم تو کمال کے لوگ. ہائے کمال کے لوگ ہیں احمد منصور صاحب. اب اس کے بعد کچھ رہتا ہے ہمارے پاس سوال کرنا کے لیے یوسف زئی صاحب سے؟ دیکھیں میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت پاکستان میں سب سے زیادہ ہمدردی کے جو مستحق ہیں وہ خیبر پختونخوا کے عوام ہیں. فیصلہ تو انہوں نے خود کیا ہے. کمپیریزن کی بات ہو رہی ہے. پنجاب میں مریم نواز شریف صاحبہ اپنے فیصلے خود کر رہی ہیں, وہ حکومت اپنی خود چلا رہی ہیں, نظر آ رہا ہے. وہ نواز شریف کے پاس نہیں بھاگ رہی ہیں, شہباز شریف کے پاس نہیں بھاگ رہی ہیں کہ پوچھیں کہ کرنا کیا ہے. مراد علی شاہ بلاول کے پاس صبح شام حاضری نہیں دے رہا, آصف علی زرداری کے پاس نہیں دے رہا. وہ اپنی حکومت خود چلا رہا ہے کہ انہوں نے ایسے اپنے لوگ چنے ہیں ان جماعتوں نے جہاں ان کو مینڈیٹ ملا جو اپنے فیصلے خود کرنے کی اہلیت رکھتے ہیں. اسی طرح بلوچستان میں بھی سرفراز بگٹی ہیں. خیبر پختونخوا میں علی امین گنڈاپور صاحب کو لے آئے ہیں وزیر اعلیٰ کے طور پہ. وہ آج بھی اڈیالہ کے باہر عمران خان سے ملاقات کے لیے انہوں نے پورا دن لگا دیا. ان کو نہیں ملنے دیا گیا. وہ یہاں سیکیورٹی کے ایشوز ہیں, وہ سارا معاملہ ہے. تو آپ یہ ساری جو جد و جہد ہے جو کرنا, وہاں اپنے CM ہاؤس میں بیٹھے ہیں, اپنے صوبے کو چلائیں. آپ کے پاس 10 سال کا ایک بیگیج ہے. وہ جو عقیل یوسف زئی صاحب فرما رہے ہیں 1000 ارب سے اوپر کا, جو آپ نے خود, اس کا جواب بھی آپ نے خود دینا ہے, اس کا ازالہ بھی آپ نے خود کرنا ہے. اس پہ فوکس کریں. آگے سب سے پہلا کام آپ نے کیا کیا ہے, صحت کارڈ کو بحال کیا ہے. یہ بھی سبسڈی ہے, یعنی 1000 ارب روپیہ آپ نے پچھلا بھی دینا ہے, اب صحت کارڈ کی مد میں سبسڈی دیں گے. بالکل اچھا ہوتا یہ اگر یہ شفاف ہوتا. خود جو ہم سے زیادہ پشاور کے جو دوست بیٹھے ہیں جیسے عقیل یوسف زئی بھائی ہیں, یہ جانتے ہیں, انہیں پتا ہے کہ اس میں کتنی شفافیت ہے کتنی نہیں ہے. اسی طرح حکومت چلانی, پھر جو وزراء کی جو ایک ان کی تقسیم ہے اس پہ بھی بڑے سوال ہیں. اور اس کے بعد پھر وفاق کو للکارنا, چیف سیکرٹری کی تعیناتی جو ایک طے شدہ مروجہ ہے کہ آپ نے 3 نام بھیجنے ہیں. آپ ایک آمر بن کے اپنی جو آپ کی پارٹی کی پالیسی ماضی میں رہی ہے اسی کے اوپر چلتے ہوئے آپ ایک سنگل نام بھیجنے کہیں مجھے یہی چاہیے. اور آپ نے جو 1000 ارب کا حساب دینا ہے اس کی بجائے آپ کہہ رہے ہیں کہ جی مجھے بتائیں کہ وفاق سے کتنے پیسے لینے تاکہ میں جا کے ان سے لڑوں. آپ نے آغاز ہی لڑائی سے شروع کیا ہے. تو عوام کی آپ اپنے خیبر پختونخوا کی کب سوچیں گے؟ یہ بہت ہی افسوسناک صورتحال ہے. اور مجھے یقینی طور پہ میں کہہ سکتا ہوں کہ سب سے زیادہ جو اس وقت ہمدردی کے مستحق ہیں وہ خیبر پختونخوا کے عوام ہیں. رضوان رضی صاحب, ویسے ٹیکنیکلی سوال ابھی احمد منصور صاحب کی گفتگو سے میرے ذہن میں آ گیا ہے کہ اگر کوئی صوبہ مقروض ہے تو وہ اگر نہیں ادا کر پاتا تو پھر اس کی کیا شکل بنتی ہے؟ وہ پاکستان کا حصہ ہے, وفاق کا حصہ ہے, ایک صوبہ ہے, تو کیا ہوگا پھر یہ کہ اگر کسی کے فیصلوں کی وجہ سے صوبے ہی اتنے زیادہ مقروض ہوں گے اور نہ ادا کر پائے تو پھر سٹیٹس کیا ہوتا ہے؟ ظاہر ہے اس کی گارنٹی وفاق نے دی ہوتی ہے, تو وفاق کو وہ پیسے دینا پڑیں گے, اور وفاق جو ہے اس صوبے کی جو پروسیڈز ہوں گی جو اس کو فیڈرل ڈویزیبل پول میں سے جانی ہے اس پہ کٹ لگائے گا. اور یہ بات تو آپ کو عقیل یوسف زئی صاحب بتائیں گے کہ یونیورسٹیز جو ہیں وہ KPK کے اکراس KPK جو یونیورسٹیز ہیں وہ آلموسٹ ڈیفالٹ ہیں. وہاں پہ اگر آپ کو یاد ہو تو کیئر ٹیکر حکومت کے آتے ہی سب سے پہلا مسئلہ تھا وہ یونیورسٹی کے اساتذہ کی تنخواہوں کی ادائیگی تھا. اور کیئر ٹیکر گورنمنٹ نے باقاعدہ فیڈرل گورنمنٹ سے امداد مانگی تھی اس مسئلے کو فوری طور پہ نپٹانے کے لیے. ظاہر ہے ایک ٹیچر کو اگر 1 مہینہ تنخواہ نہ ملے تو ہو سکتا ہے وہ گزارا کر لے. وہاں پہ اساتذہ کی 3 ماہ کی تنخواہیں جو تھی وہ تھی. لیکن ایک بات کو آپ بھول گئے, وہ عقیل بھائی کی وہ شورا وفاق سٹوری تھی جو انہوں نے بریک کی تھی کہ جو وہاں پہ بلین ٹری سونامی کے نام کے اوپر جو لوٹ مار ہوئی تھی, اگر آپ کو یاد ہو. باقی تفصیلات عقیل صاحب خود ہی بتائیں گے. لیکن اس کے اندر جو میرا مطلب ہے کہ جو عجب کرپشن کی گجب کہانی برآمد ہوئی تھی اس میں سے, اور اگر آپ کو یہ بھی یاد ہو کہ پی ٹی آئی کی حکومت وہاں سے ختم ہونے کے 2 دن کے اندر ہی تقریباً کوئی 250 سے 257 جگہوں کے اوپر ایک دم آگ بڑھ گئی تھی. اور وہ سارے سونامی کے تحت لگائے گئے تھے, یعنی کہ کوئی ثبوت بھی نہیں چھوڑا گیا جس طرح کے نارملی اس طرح کی وارداتوں میں ہوتا ہے. تو میرا مطلب ہے کہ ابھی تو ہم نے صرف یہ سنا ہے نا کہ وفاق سے کتنے پیسے لینے ہیں ہم نے,
रॉयल्टी की शक्ल के अंदर बिजली की रॉयल्टी होगी, गैस की रॉयल्टी होगी, यकीनन होगी, लेकिन उसका एक प्रोसीजर है ना, उसी प्रोसीजर के तहत मुतलका फोरम पे आप जाएंगे, काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट है वहां पे फेडरल गवर्नमेंट के अंदर, तो उसके ऊपर आप अपना केस लेके जाता है सूबा के, जनाब हमारे वफाक ने इतने पैसे देने हैं, इतने दिए हैं, तो वफाक में फिर कुछ एडजस्टमेंट कर लेता है ना जो आपने अदायगी करनी होती है। लेकिन ये टेक्निकल इशू है, इसको अगर हम पॉलिटिसाइज करेंगे या पॉलिटिकल बनाने की कोशिश करेंगे तो इससे वफाक को नुकसान पहुंचेगा, ओवरऑल रियासत को नुकसान पहुंचेगा। इसको पॉलिटिकल इशू नहीं बनाना चाहिए, ये टेक्नोक्रेट का इशू है। सूबों के वफाक के टेक्नोक्रेट्स आपस में बैठेंगे और उसको नहीं, लेकिन रजीज साहब लोगों के सामने भी तो ये आना ही चाहिए ना कि किसकी वजह से किसको क्या नुकसान हो रहा है। मुझे ये लग रहा है कि ये जितने भी हरकत हैं ये बुनियादी तौर पे 18वीं तरमीम के खिलाफ, जिसमें सूबों की खुद मुख्तारी के अंदर इजाफा कर दिया गया है, उसके खिलाफ एक मजबूत केस बनाया जा रहा है कि देखिए आप सूबों को ज्यादा खुद मुख्तारी देंगे तो वो इस तरह की हरकत करेंगे। तो ये एक केस डेवलप किया जा रहा है इन अ वे कि 18वीं तरमीम को मतून करके उसको चॉप अप करने या रिड्यूस करने की बात की जा सके। और जब आप ऐसी हरकतें करेंगे और एक यूनिट का जो हेड होगा वो इस तरह की बातें करेगा तो 18वीं तरमीम के खिलाफ फिर फिजा पैदा होगी। मुझे इस बात का खदशा है। अच्छा जी, वकील यूसुफ ज़ई साहब, अभी चूँकि रज़ी साहब भी आपका और आपकी ख़बरों का मुझे अच्छी तरह याद है, जब ये सारा हुआ तो हम पेशावर में थे और कुछ लाहौर के, कुछ इस्लामाबाद के जर्नलिस्ट, तो आपने तब भी तफसीलात बयान की थी। उसका भी कुछ होगा। लेट्स से मैं अगर इस्लामाबाद में बैठ के या लाहौर में रिजवान रज़ी बैठ के या अहमद मंसूर बैठ के ये अगर कहें कि यार ये हमारे दोस्त वकील यूसुफ ज़ई साहब की ख़बर थी बिलियन ट्री वाली और उसमें कितनी मुबैना धांधली थी, तो फिर भी हमारे बारे में सोशल मीडियम पर गालियाँ शुरू हो जाती हैं कि ये पख्तून दुश्मन है खुदा न खास्ता, या ये जानबूझ के कर रहे हैं। इसका तदारुक कैसे होगा? अगर सच बात भी कोई पूछे, आप भी वहाँ बैठ के पूछे, तो आप भी दुश्मनी करार पाए जाते हैं? नहीं, वो जो हाइब्रिड वार की बात चल निकली है और दादा ने जो है उस पर अपने मखसूस अंदाज में खूबसूरत तफसीरा भी किया है। देखिए, पश्तूनों को तो दुश्मन की जरूरत ही नहीं है। हमें बिल्कुल जरूरत नहीं है कि सन के लोग या पंजाब के लोग या बलूचिस्तान के लोग या किसी और मुल्क के लोग हमारे खिलाफ दुश्मनी करें। हम अपने दुश्मनी के लिए जो है ना, हम खुद ही काफी है। और उसकी सबसे बड़ी मिसाल ये है कि जिस प्रोजेक्ट का आप दोनों ने जिक्र किया है, उस प्रोग्राम में मैंने उस वक्त के जो मिनिस्टर थे इश्तियाक उर्मर साहब, उनको लिया भी था और उन्होंने उस वक्त तकरीबन आज से 5 साल पहले एतराफ किया था कि भाई हमारे पास कोई रिकॉर्ड नहीं है, हमारे पास आपको विजिट कराने की जो है ना कोई जगह भी नहीं है, जो हम दावे कर रहे हैं उसके डिटेल्स भी नहीं है, मगर हमने दुनिया के सबसे बड़े प्रोजेक्ट को जो है ना वो लॉन्च किया है। तो उन्होंने खुद एतराफ किया था। इशू क्या है? खैबर पख्तूनख्वा के 2 बड़े इशूज है। एक तो ये है कि हम नरगिसियत का शिकार है, मुजाहिमत पर उतर आए हैं कि भाई हमने पाकिस्तान को आजादी दिलानी है इमरान खान साहब की क़यादत में, वो हम देख चुके हैं। देखे, मैं तो इसमें बिल्कुल क्लियर हूँ। मेरे दफ्तर जहां पर मैं आपसे बात कर रहा हूँ, इससे कुछ फासले पर जो है रेडियो पाकिस्तान की वो बिल्डिंग है जो कि साउथ एशिया के पहला रेडियो स्टेशन था, अंग्रेजों ने कायम किया था, अभी तक जला हुआ पड़ा है। अब इन लोगों ने तो, हम टीटीपी की बात कर रहे हैं, हम चारों जो दोस्त है या भाई है हमेशा टीटीपी की मुखालफत करें। उस तरह की गालियां हमने कभी, उस तरह की धमकियां हमें कभी टीटीपी ने नहीं दी। उस तरह की तशद्दुद और तबाही और सकाफत और हमारे शहरों को जलाने की टीटीपी ने कभी कोशिश नहीं की, जिस तरह 9 मई क्यों हुआ। इशू क्या हुआ? इशू ये हुआ कि जो 16 महीने की एक होम्योपैथिक हुकूमत आई इत्तेहादियों की सूरत में, जिसमें मौलाना फजल रहमान साहब जो है ना वो भी शामिल थे, जिसमें एनटीवी शामिल थी, उन लोगों ने कहा कि भाई ये मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट देख ले और पीटीआई देख ले। हमारे ब्यूरोक्रेट्स ने इस किस्म की एफआईआर दर्ज किए कि वहां पर जाकर अदालतों में जब जाते हैं तो वैसे भी दादा के बकौल हमने इधर जो है ना जमानत गर खोल दिया ना, हम पश्तो में इधर कहते हैं जमानत कोर हम पश्तो में उसको कहते हैं, घर को कहते हैं। तो एक तो हमारी ये वो आ गई, एक हम इंतहा पसंद है। फिर बाद में हमने इसी पार्टी की बुनियाद पर किसी जगह पर इस तरह की नहीं हुई। आप तो लाहौर में तो सिर्फ जो है ना वो
2-3 जगहों पर हुई। यहाँ पर आपको पता है 48 जगहों पर जो है ना 9 और 10 मई को हमले हुए हैं। हमारे ब्यूरोक्रेट्स जो कि यूथियास थे, मैं इस लफ्ज पर जो है ना कोई मुझे नदावत नहीं है, उन लोगों ने भी इस तमाम गेम में हिस्सा डाला। शहबाज शरीफ साहब ने भी कोई एक्शन नहीं लिया। अब जाकर मुझे लग रहा है कि उस गलती का खमियाजा एक बार भी इसी शहबाज शरीफ साहब को और इनके इत्तेहादियों को भुगतना पड़ेगा गंडापुर सा की शक्ल में। यहाँ पर तो न हुकूमत है, न यहाँ पर अदालत है, न यहाँ पर मीडिया है। यहाँ पर इस किस्म की सूरत हाल बनी हुई है कि इस तरह लग रहा है कि भाई हमारे साथ जो कुछ हो रहा है ये हमारे मकाफात अमल का नतीजा है। इससे ज्यादा मैं कोई तबसरा नहीं कर सकती। अहमद मंसूर साहब, निगरान हुकूमत में वज़रा की कमेटी भी बनी थी 9 मई के सानिया की तहकीकात के हवाले से। मैं और आप और यूसुफ ज़ई साहब, रज़ी साहब, हमने तब भी प्रोग्राम किया था कि बहुत अहम कमेटी बन गई, तो उसकी भी कोई चीज़ें सामने आई हैं? कोई अभी तक मेरे इल्म में नहीं है। देखें, अब ये मामला तो फिर कमेटी से आगे चला गया था, क्योंकि अब ये अदालत में है केसेस और इंडिविजुअल केसेस हैं। इसके अलावा एक जो अहम है मामला वो फ़ौजी अदालतों में जो सज़ा के हवाले से है और जो ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट है उसके हवाले से भी वो कानून साजी शायद वो भी पार्लिमान में आएगी। तो 9 मई के जो मुल्ज़मान हैं उनके जो केसेस हैं वो मौजूद हैं, पेंडिंग हैं और उन पे पेशरफ्त अब अदालती सतह पे होनी है। तो जो अभी सब वो फैक्ट फाइंडिंग कमेटी थी, वो उसकी रोशनी में उन्होंने कोई रिपोर्ट तैयार करनी थी। जी बिल्कुल, उसकी रिपोर्ट्स आई भी हैं सामने और उसमें आपको याद होगा कि उसमें जो चेयरमैन पीटीआई का नाम है वो उसमें आ चुका है सामने। रज़ी साहब, ये जिस तरह अकील यूसुफ ज़ई साहब कह रहे हैं कि इस पे तो इज्तिमाई सतह पे और ऐसा मौका नहीं देना चाहिए था कि जहन साजी की जा रही होती और फिर वही बात आ गई कि सोशल मीडियम पे ऐसी ऐसी कहानी बयान कर देना। चीज़ें भी सामने नज़र आ रही हैं, आग भी लगती नज़र आ रही है, हर चीज़ नज़र आ रही है, फ़ोन कॉल्स भी हैं, वीडियोस हैं, यहाँ पहुँचो वहाँ पहुँचो, यूँ कर दो ऐसे कर दो। उसके बावजूद क्यों नहीं हम कर सके, उनको समझा सके? देखिए, उन ऑडियोज का उन्हें विजिबल एविडेंस बनाने के लिए उनका फोरेंसिक ऑडिट करना जवाद फैजी की जिम्मेदारी नहीं थी, अहमद मंसूर की जिम्मेदारी नहीं थी, अकील यूसुफ ज़ई की जिम्मेदारी नहीं थी। वो जिन अदारों को जब तक कि वो फोरेंसिक हो के बाकायदा इन्वेस्टिगेशन मटेरियल का हिस्सा नहीं बनती, अदालत उन्हें काबिल कबूल गवाही के तौर पे कबूल नहीं कर सकती। तो जिन लोगों ने ऐसा नहीं किया वो इसके जिम्मेदारान हैं। पहली बात तो इसको मद्देनजर रख ली जाए। आज एक नोटिफिकेशन पंजाब गवर्नमेंट ने जारी किया और ये नोटिफिकेशन जो है ये गुज़िश्ता दिनों अडयाला के पास से उन्होंने कोई दहशतगर्द पकड़े थे और जो कि जेल के ऊपर हमले की मंसूबाबंदी कर रहे थे। सीटीडी ने एक खसूसी ऑपरेशन किया था। उसके बाद पंजाब हुकूमत ने सिक्योरिटी मेजर के तौर पे अडयाला के तमाम मकीनों के ऊपर अगले 15 दिन के लिए मुलाकात पे पाबंदी लगा दी है। ज़ाहिर जिनको पकड़ा था उनसे इन्वेस्टिगेशन हुई होगी और उन्होंने जो डीब्रीफ किया होगा उसके नतीजे में ये इकदाम लिया गया है। मैं आपको गारंटी से कहता हूँ कल ये पाबंदी चैलेंज होगी और कल शाम तक हमारी आला मुहतरम जो है अदलिया इसके ऊपर रिलीफ दे देगी और मुलाकातों का सिलसिला बहाल हो जाएगा। ये जो हमने कानून को एक मोम की नाक बनाया हुआ है कि जिधर को चाहे उसको मोड़ देते हैं, इसके नतीजे के अंदर अब कोई भी ऑफिसर इस बात के ऊपर या किसी असूली बात के ऊपर स्टैंड लेने को तैयार नहीं होता, क्योंकि उसे पता है कि अगर उसने कोई भी स्टांस लिया और कानून के मुताबिक चलने की कोशिश की तो ये अदालत से कोई ना कोई फैसला ले आएंगे। और मैं इससे ज्यादा कुछ नहीं कहना चाह रहा, लेकिन मेरा मतलब है कि असल में ये है सिलसिला। अब आप देखिए ना, जो फौजी अदालतों के अंदर जिन लोगों के खिलाफ मुकदमात चल रहे हैं उनको फाइनल फैसला करने से हमारी अदलिया ने रोका हुआ है। हालांकि इनमें से बेशतर जो कैदी हैं इनकी सजाएं शायद इतनी भी ना होती जितनी कि वो इस वक्त तक जेल के अंदर रहते हुए भुगत चुके हैं। हो सकता है इससे कम ही कैद होती उनको, उनकी जो मुकदमात थे उनके अंदर, लेकिन इस वक्त मामला पेंडिंग है। सो अगर हम चाहते हैं कि इस 9 मई दोबारा ना हो तो ये सिर्फ एडमिनिस्ट्रेशन को ही नहीं, सिर्फ ब्यूरोक्रेसी को ही नहीं
باقیوں کو بھی اپنا کردار ادا کرنا ہوگا اور جو ان کے فرائض ہیں ان کو انجام دینا ہوگا۔ عقیل یوسفزئی صاحب، سوشل میڈیم پہ جس طرح کی گفتگو ہوتی ہے اور جو کیا جاتا ہے اور بیرون ملک سے بھی اس میں انوالومنٹ ہوتی ہے، اس کے ثبوت بھی ہیں، شواہد بھی ہیں، اکبر ایس بابر اب تک بیچارہ دیکھے ہی جا رہا ہے اور متلاشی ہے کہ کب باقاعدہ فیصلہ ہو۔ یہ ساری چیزیں آنے کے باوجود وہ کہاں سے کمی رہ گئی ہے ذہن سازیوں میں، یا ذہن سازی تو جو کر لی گئی اس کو دوبارہ سے نارملائز کرنے کے لیے کتنا عرصہ درکار ہوگا؟ ہمارے تو اگر آپ اس والے ٹرینڈ کو دیکھ لیں تو میرے خیال میں ایک بار پھر میرے پاس اس طرح کی اطلاعات ہے کہ جس طرح محمد خان صاحب کے دور میں ایک گالی بریگیڈ کو سرکاری سرپرستی میں بھرتی کیا گیا تھا، تو میری اطلاعات غیر مصدقہ ہے، مگر 25 لوگ تو گزشتہ 2 دنوں میں پھر سے ایک اسکواڈ بنایا گیا ہے جو کہ ہم سب کو ماشاءاللہ گالیاں دیں گے، اور جو پاکستان کے اداروں کو اور پاکستان کے جو حکمران ہیں جو کہ بعض بڑی پارٹیاں ہیں وہ مورچہ سنبھالیں گے۔ صرف گنڈاپور صاحب جو ہے نا اس سے اکیلے یہ کام نہیں ہوگا، تو ایک اسکواڈ ایک بار پھر سرکاری ایک جنگ زدہ صوبے کے سرکاری وسائل سے گالیاں دینے کے لیے بھرتی کیا جا رہا ہے۔ وہی سیف صاحب ہے، کوئی فرق نہیں آیا ہے، وہی گنڈاپور صاحب ہے، ان کے پاس مزید اختیارات آ گئے ہیں۔ یہ الگ بات ہے کہ ان کے آپس کی دیکھیں دادا پھر اس کا تبصرہ بھی کریں گے۔ پہلی بار ہم تاریخ میں 26 سال تو مجھے صحافت کرتے ہوئے گزرے ہیں، پہلی بار ہم دیکھ رہے ہیں کہ ایک حکمران جماعت کے سابق وزراء اور ایم پی ایز یہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی مجھ سے پلا بندے نے، پلا چیف منسٹر نے، پلا لیڈر نے 10 کروڑ مانگے تھے، 20 کروڑ مانگے تھے، میں نے کہا کہ وزارت کے لیے میں 6 کروڑ دے سکتا ہوں، 8 کروڑ دے سکتا ہوں، اس سے زیادہ میرے پاس نہیں ہے۔ آپ نے اس سے پہلے کبھی پاکستان کی تاریخ میں اس قسم کی چیز دیکھی ہے؟ ایشو کیا ہے پہلے صاحب؟ ایشو یہ ہے کہ جو 2 مین سٹریم پولیٹیکل پارٹیاں ہیں جو کہ مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی ہے، وہ ہمیں خیبر پختونخوا میں اور پنجاب میں اور بلوچستان میں سرنڈر ہوتی دکھائی دے رہی ہے۔ ڈے 1 سے انہوں نے ذہن میں یہ رکھا ہوا ہے کہ بھئی 9 مئی کے واقعات سمیت جتنی بھی چیزیں ہوئی ہے ان کی ذمہ داری جو ہے نا ایک خاص ادارے کی ہے، ہماری نہیں ہے۔ اب کے بعد اب آپ کو اس کی کوئی اندازہ ہے کہ جو ایک بندے نے امیر مقام صاحب نے جو صوبائی صدر بھی ہے، انہوں نے کل حلف بھی لیا ہے منسٹر کی حیثیت سے، انہوں نے 2 دن پہلے جو ہے نا 9 مئی کے واقعات کے حوالے سے پریس کانفرنس کی ہے۔ مطلب اب ان کو پتہ چل گیا 1 سال بعد کہ بھائی میں نے بھی سٹینڈ لینا ہے۔ نہیں بیسیکلی پتہ کیا ہوا، وہ 9 فروری کی بات کر رہے تھے جب پھر چانگلہ میں لاشیں گری تھیں، آگ لگائی گئی تھی۔ وہ بیسیکلی 9 فروری تھا اور بعد میں انہوں نے تصحیح کر دی تھی میڈیا ٹاک میں کہ میں اس نئے واقعے کا ذکر کر رہا ہوں، یہ بھی ہوا ہے۔ ان کو بالکل انہوں نے 9 مئی کے واقعات کی بات بھی کی ہے، مگر جو میری بات ہے وہ یہ ہے کہ ان پارٹیوں کو بتایا گیا ہے کہ بھائی آپ لوگ حکومت میں آ کر بیٹھ گئے ہو، آپ لوگوں کی وجہ سے ہم بدنام ہوں گے، ہماری وجہ سے ہم لوگ بدنام ہوں گے۔ ابھی آپ لوگوں نے میدان میں کھڑے ہو کر جو ہے نا صرف حکومت نہیں کرنی، آپ لوگوں نے مقابلہ بھی کرنا ہے۔ تو میرے خیال میں اس والے تمام ایشو میں گالی بریگیڈ اور اس پارٹی کی پالیسی اور مزاحمت اور جو ان کا طرز عمل ہے، اس سے زیادہ یا اس کے آس پاس جو ہے نا جو 2 مین سٹریم پارٹیاں ہیں اور جو 16 مہینے کی حکومت تھی اور اس کے بعد نگران حکومت بھی تھی، ان کی بے مثال کارکردگی بھی شامل ہے۔ مگر ایک بات بہت کلیئر ہے فیضی صاحب، بلوچستان اور خیبر پختونخوا کے عوام جو کہ وہ لوگ جو کہ امن کے دائی ہے، جو کہ ڈیموکریسی پر یقین رکھتے ہیں، جو کہ ایک دوسرے کو برداشت کرنے پر یقین رکھتے ہیں، میرے خیال میں ٹی ٹی پی ایک بار پھر ٹی ٹی پی کی جو ہے نا سب بندی ہو رہی ہے۔ میں نے آپ کو بتایا بھی کہ جب سے یہ چیف منسٹر بنے 1 ہفتے میں ڈیلی بیسس پر پولیس فورسز پر حملے ہو رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ ٹی ٹی پی نے پھر سے سب بندی کی ہے۔ ہم افورڈ نہیں کر سکتے کہ بیک وقت یہ گالی بریگیڈ بھی ہو، ان کے پیچھے جو ہے نا آدند راجہ جیسے جو ہے نا پروپیگنڈی بھی ہو، نام بھی نہیں لینا چاہیے ان لوگوں کا، مگر ہے ایک اثر ہے ٹی ٹی پی کے حملے بھی ہو۔ تو میرے خیال میں یہ خیبر پختونخوا اور بلوچستان کے لوگوں کو دیوار سے لگانے والی بات ہے۔ اس میں آپ تینوں جیسے سنجیدہ لوگوں کے علاوہ، پاکستان ٹیلی ویژن کے علاوہ مین سٹریم پولیٹیکل پارٹیوں کو بھی ایک کردار ادا کرنا پڑے گا۔ احمد منصور صاحب بڑی حساس گفتگو کر رہے ہیں عقیل یوسفزئی صاحب، اور یہ اگر واقعی ایک طرف جیسے انہوں نے پہلے گفتگو کی تو انہوں نے کہا اتنے مطلوب ہیں اور وہ حکومت میں بیٹھ گئے ہیں، اب گالی بریگیڈ بھی آ جائے گی، اب خدا نہ خواستہ
وہ کالعدم TTP بھی اگر پیچھے کھڑی ہو جاتی ہے تو یار یہ مجھے تو جب میں چائے کا کپ دیکھتا ہوں تو مجھے اپنے اوپر شرمندگی ہونے لگ جاتی ہے کہ یہ کی ہو رہا ہے، کب سے شروع ہوا اور کب تک یہ جاری رہے گا؟ ہاں بالکل، بڑی اس میں حساس ہے، لیکن بات تو ہونی چاہیے. یہ بڑی جرت کا مظاہرہ کرتے ہیں کہ ایسی باتوں پہ اپنا ویو پوائنٹ ہے کھل کے اس کا اظہار کرتے ہیں. جو وزیر اعلیٰ ہیں خیبر پختونخوا کے علی امین گنڈاپور، ان کا جو معاملہ ہے وہ اتنا آسان نہیں ہے. ان کو ہاٹ واٹرز میں آ گئے ہیں. جیسے الیکشن کمیشن میں ان کی جو نااہلی کے حوالے سے پٹیشن ہے وہ اس پر سماعت منظور ہو گئی ہے، اب وہ معاملہ وہاں چلے گا. تو اس میں بہت سارے فیکٹس ہیں زمینوں کے، اور جو انہوں نے اثاثہ جات میں شو نہیں کیے، وہ تو بہرحال جب ایک عدالتی معاملہ ہے. 9 مئی جو ہے وہ وہاں کھڑا ہے. جو عقیل یوسفزئی صاحب نے کہا کہ تاثر یہ دیا جاتا ہے کہ یہ 9 مئی جانے اور ادارے جانے، جو سویلین حکومتیں بن گئی ہیں انہوں نے سارا ادھر ہی دیکھنا ہے کہ انہوں نے اس کا کرنا ہے. میری انڈرسٹینڈنگ تھوڑی مختلف ہے. ادارے آج بھی اپنے اسی موقف پہ 9 مئی کے حوالے سے کھڑے ہیں. فوج کی بات ہو رہی ہے، بالکل پیچھے نہیں ہے. کور کمانڈر میٹنگ میں یہی میں بات کرنے لگا ہوں، جو ہو گیا وہ نہیں ہے. اور وہ انہوں نے وزیر اعظم کی سپیچ کا حوالہ دیا ہے اور توقع ظاہر کی ہے کہ وزیر اعظم اور حکومت وقت اس نے یہ انشور کرنا ہے کہ جو 9 مئی میں ملوث ہیں، ثبوت ہیں، ان کے پاس ایکشنیبل ایویڈنس اداروں کے پاس ہیں اور عدلیہ کے اوپر وہ آپ ثابت کر سکتے ہیں، انہیں معافی نہیں ملنی چاہیے. ہاں اگر کوئی اس میں ایسے لوگ آ گئے ہیں جو اس میں ملوث نہیں ہیں اور کسی وجہ سے وہ مشکوک ٹھہرے ہیں، وہ کلیئر ہو جائیں، ان کو آپ بالکل نہیں. تو 9 مئی ختم ہونے والا نہیں ہے. یہ ایک ایسا نقطہ ہوگا جس میں وفاقی حکومت اور صوبائی حکومتیں، خاص طور پہ خیبر پختونخوا کیونکہ زیادہ کیسز وہاں ہیں یا پنجاب ہے، تو ادھر یہ چیزیں سامنے آئیں گی. وزیر داخلہ جو وفاق کے ہیں، جو صوبائی حکومتیں ہیں، وہاں پہ ان کو اس پہ کچھ نہ کچھ اب عملی طور پہ کرنا ہوگا، ورنہ پھر یہ شاید ایک پوائنٹ آف کنفلکٹ بھی بن جائے کہ بھئی آپ کیوں اس معاملے پہ ایکشن نہیں لے رہے، اب تو حکومتیں بن گئی ہیں. اچھا جی رضوان رضی صاحب، یہی سوال جو احمد منصور صاحب سے کیا ہے، جس طرح یوسفزئی صاحب کہہ رہے ہیں کہ یہ جتنے بریگیڈ مل گئے اور وہ جو ہمارے ملک دشمنی پہ اترے ہوئے ہیں، دھماکے کر رہے ہیں، جوانوں کو شہید کر رہے ہیں، عام لوگ محفوظ نہیں ہیں، اگر یہ سارے مل کے اور حکومت جن کی ہو وہ ان کے ساتھ مل جائیں تو پھر تو یہ سازش وہی نہیں ہے جو ہم پتہ نہیں 1965 سے، میں شورش کشمیری کو جب بھی پڑھ رہا ہوں، سے نہیں پڑھ رہا، میں پیدا نہیں ہوا تھا، لیکن جب میں پیدا ہوا تو انہوں نے تب لکھی ہوئی تھی، تو اس میں بھی یہی سازشیں لکھی ہوئی ہیں. روکے گا کون؟ احمد منصور صاحب نے ایک بات کہی کہ میں یہ نہیں ہونا چاہیے. میرا خیال ہے کہ ہمیں ایز اے پاکستانی یہ نہیں ہونے دینا. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم کیپٹن کرنل شیر خان کے مجسمے کی بے حرمتی جو ہے اس کو نہیں بھولنے دیں گے کسی کو. ہم جو ہے وہ JF تھنڈر والے میاں والی ایئر بیس کے اوپر حملے کو نہیں بھولنے دیں گے. ہم جو ہیں وہ ریڈیو پاکستان پشاور کا گیٹ اکھاڑ کے 8,000 روپے میں کباڑی کو فروخت کرنے والا جو واقعہ ہے اس کو نہیں بھولنے دیں گے. ریڈیو پاکستان پشاور جس نے اناؤنس کیا تھا کہ یہ ریڈیو پاکستان ہے. یس. ہم نہیں بھولنے دیں گے ان چیزوں کو. اور ایسے پاکستانی ہماری غیرت یہ گوارا نہیں کر سکتی کہ ہم ان چیزوں کو بھولنے دیں. ہمیں اسے بار بار یاد دلانا ہے. بینگ اے جرنلسٹ یہ میرا بھی اتنا فرض ہے جتنا جواد فیضی کا فرض ہے کہ ہم اس چیز کو بار بار دہرائیں کہ یہ بہت بڑا سانحہ ہوا ہے. اگر اس سانحے کو معاف کر دیا گیا ناکام بغاوت کو اور اس کے ذمہ داران کو، اگر آپ پوری طرح سزا نہیں دیتے تو پھر اگلی دفعہ وہ کامیاب بغاوت کیا کرتے. اس لیے ناکام بغاوت جو انہوں نے ریاست کے خلاف کی ہے یا ریاست کی اتھارٹی کو چیلنج کرنے کی کوشش کی ہے، اس کو ہم نے بھولنے نہیں دینا. یہ ہم نے اپنی جگہ کے اوپر اذان جاری رکھنی ہے اور یاد دہانی کراتے رہنا ہے جب تک کہ یہ لوگ قانون کے کٹہرے میں نہیں آ جاتے. ہاں جی عقیل یوسفزئی صاحب، سچی بات ہے، میں رضوان رضی صاحب کے منہ پہ ہی نہیں بلکہ ہمیشہ جب ایسی بات ہوتی ہے یہ بڑے واضح الفاظ میں بیان کر دیتے ہیں. آپ بھی کر دیتے ہیں، سارے دوست کرتے ہیں، ہمارا فرض بھی یہی ہے.
मीडिया से मज़ीद क्या तवक्कुआत होनी चाहिए? पाकिस्तान टेलीविज़न डेफिनेटली, और ख़ास तौर पर उसमें चौथा सुतून की टीम तो मर मिटने को तैयार है इस मुल्क के लिए, इस वतन अज़ीज़ के लिए, लेकिन बाकी जो मीडिया हाउसेस हैं, अखबारात हैं, जरायद हैं और सोशल मीडियम है, उनको क्या कहेंगे? उनको कौन सी जूं होगी, किस साइज़ की होनी चाहिए जो उनके कानों पे फेंकी जाए और थोड़ी सी झुरझुरी उन्हें आए कि नहीं यार नहीं बनता ये? लेकिन मैं तो रजी दादा की उन्होंने जो बातें की है उस पर तो जीरो टॉलरेंस हम सब लोगों को दिखानी चाहिए। मैं उनकी बात से बिल्कुल मुतफिक हूँ कि अगर हमने डील दे दी, हमने उनको गिरफ्त में लाने की अमली कोशिश नहीं की और बहुत तेज कोशिश नहीं की, तो मैं आपको एक बात बता दूं, इस तरह की इत्तलात भी है कि जो बंदूक वाले हैं और ये जो सोशल एंटी सोशल मीडियम जिसको आप मीडियम कहते हैं, इन लोगों के दरमियान नेक्सस भी है। इनके पीछे बहुत बड़ी इन्वेस्टमेंट भी हो रही है। हमारे अवसान खत्म हो जाएंगे, लोगों को पता चल जाएगा कि बैक वक्त इन लोगों का मुकाबला फिर किस तरह किया जा सकता है। मेरे ख्याल में पाकिस्तान की मेन स्ट्रीम मीडिया को बिजली चली गई जी, वो गंडापुर साहब की। अच्छा, पाकिस्तान की मीडिया, मेन स्ट्रीम मीडिया को खैबर पख्तूनख्वा बलूचिस्तान के मामलात को सीरियस लेना चाहिए और ये जो एक ड्रामाबाजी है रेटिंग का और बिजनेस का, इससे निकलकर पाकिस्तानी होने का सबूत देना चाहिए। बिजली चली गई है, अल्लाह ताला करे कि जो हमारे दिमागी रोशनियां हैं, आँख रोशनाई है और कान जो सुनते हैं और जो हम महसूस करते हैं उसको हम हुब्बुल वतनी के दायरे में रख के हमेशा पुरनूर रहें। रमज़ान और मुबारक का वो महीना जिसमें पाकिस्तान मार्ज़ वजूद में आया, इसका क़याम अमल में आया। तसव्वुर कीजिए ना कि रमज़ान में रोज़े की हालत में मुहाजिरीन की एक तवील लाइन हो, कहीं बाजू कट रहे हो, कहीं बेटी छीनी जा रही हो, कहीं टांग काट दी गई हो, मेरे अपने रिश्तेदारों के साथ हो, कहीं पोते गायब हों, कहीं बेटी नहीं मिल रही, कहीं दादा गुम हो गया, कहीं लाशें पहुंच रही हैं। एक वो रमज़ान और एक ये रमज़ान, फिर से सोच लीजिए, तहिया कर लीजिए, अज़्म मुसम्मम कर लीजिए कि पाकिस्तान है तो हमारी इज्जत है और इसके लिए कट मरेंगे, किसी को बगावत पे उकसाने की जुर्रत नहीं देंगे। अल्लाह ताला पाकिस्तान को सलामत रखे, हमें आसानियाँ तकसीम करने वाला बनाए। जवाद फैज़ी चौथा सुतून टीम को इजाज़त दीजिए। अल्लाह ने के पास।